सिलसिला चल रहा है हज़रत हुसैन इब्ने मंसूर हल्लाज का। जैसा कि किस नंबर 57 में बताया था कि हामिद बिन अब्बास का अंजाम और जो जो उसके साथ उसके चाहने वाले थे उसका भी अंजाम। उसके बाद खलीफा वक़्त खलीफा मुक़्तदर बिल्लाह उसका अंजाम। हज़रत हुसैन बिन मंसूर हल्लाज के सूली चढ़ाने के बाद उनके अंजाम अपनी अपनी लिए इबरत का मकाम बने। जब मुक़्तदर बिल्लाह का कटा हुआ सर गली कूचों से गुजरा और उसकी दास्तानी रसवाई घर घर पहुंची तो लोगों को हजरत मंसूर हल्लाज के वो अल्फाज याद आए जो आपने कत्ल के फतवे पर दस्तखत करने वाले उलमा से कहे थे, मेरे मामले में अल्लाह से डरो, मेरे मामले में अल्लाह से डरो। उलमा मजबूर थे, इसलिए उनके अंजाम की किसी को खबर नहीं थी, फिर भी अवाम ने उन्हें पसंदीदा नजरों से नहीं देखा। बाद में आने वाली नस्लों ने भी अपने दिलों में उसके लिए कोई गुंजाइश महसूस नहीं की, मगर जो साहिबान इख्तियार थे उनके बेख्तियारी इबरत खेज थी। कत्ल मंसूर में शरीक होने वाला कोई एक फर्द भी सलामती के साथ दुनिया से नहीं गया। चले तो मंसूर हल्लाज भी गए कि एक दिन सभी को जाना है, मगर उनके जाने की अदा बड़ी निराली थी। उस चांद से गए कि तारीख इश्क के सीने पर कदमों के निशान छोड़ गए। कितने जल्जलों ने जमीन को जेरो जबर किया और कितने सिलाबों ने संगी इमारतों के आसार तक धो डाले, मगर वो कैसी अजीब निशानात हैं कि 11 सदियां गुजरने के बाद भी धुंधले नहीं हुए। जाहिर परस्त मौरख कहते हैं कि हुसैन बिन मंसूर को उनके हम असर सुफिया ने रद्द कर दिया था, इसलिए वो गुमराह थे, शोबदाबाज, जादूगर और जिंदीक थे। मगर उन लोगों का हजरत शेख अबुल अब्बास इब्ने अत्ता के बारे में क्या ख्याल है? हजरत शेख इब्ने अत्ता हजरत हुसैन बिन मंसूर के हम असर ही नहीं थे, बल्कि अपने जमाने में इमाम शरीयत और तरीकत भी थे, और बरामला कहा करते थे कि हम तो मंसूर के अदना गुलामों में से हैं। इब्ने अता से बढ़कर किसी की गवाही होगी कि हजरत हल्लाज के अकायद पर शहादत देते देते खुद भी शहीद हो गए। हजरत अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन खफीफ यकताई रोजगार सूफी और शेख और मशाइख होने के बावजूद हजरत हुसैन बिन मंसूर के नियाजमंदों में शामिल थे। आप अक्सर कैद खाने में हाजिर होते और हजरत मंसूर हल्लाज से तसव्वुफ के रमूज़ नकात पर गुफ्तगू करते। खुद भी साहिब करामत थे और हजरत इब्ने मंसूर की करामात भी बरसर मजलिस बयान किया करते थे। आपका मशहूर कौल है कि हजरत हुसैन बिन मंसूर आलम रब्बानी थे। हजरत शेख अबुल कासिम नसराबादी सूफिया में भी मुमताज थे और उलमाए ज़हर में भी आपका दर्जा बहुत बुलंद था। हजरत शेख अबुल कासिम को सिक्का मुहद्दिसीन में शुमार किया जाता था। खतीब बगदादी के बकौल एक दिन मोहम्मद बिन हुसैन हजरत शेख अबुल कासिम नसराबादी की मजलिस में मौजूद थे। हजरत मंसूर बिन हल्लाज का जिक्र आया तो आपने हाजरीन को मुखातिब करके कहा, मैंने रूह के बारे में हजरत हल्लाज का कौल नकल किया तो एक शख्स बरहम हो गया और कहने लगा, इसकी मिसाल क्यों लाते हो? मंसूर को खुदाए वाहिद से क्या सरोकार? फिर आपने क्या जवाब दिया? मोहम्मद बिन हुसैन ने पूछा, मैंने साफ कह दिया कि अंबिया कराम और सिद्दीकीन के बाद अगर कोई मोहद है तो वो हल्लाज ही हैं। हजरत शेख अबुल कासिम नसराबादी का इंतकाल 369 हिजरी में हुआ। अगरचे हजरत शेख इब्ने मंसूर की शहादत के वक़्त कम उम्र होंगे, लेकिन फिर भी आपका जमाना हजरत हल्लाज के जमाने से बहुत ज्यादा करीब है। हजरत शेख अबू बकर शिबली फरमाया करते थे, मैं और इब्ने मंसूर दोनों एक ही हैं, मेरा भी वही हाल है जो उनका है, मगर फर्क ये है कि उन्होंने अपना हाल जाहिर कर दिया और मैंने छुपाए रखा। हजरत शेख अबू बकर शिबली ने एक मौका पर फरमाया, लोगों ने मुझे दीवाना समझ कर छोड़ दिया, मगर मंसूर को उनकी अकल ने हलाक कर डाला। बाज़ तारीखों में ये रवायत भी मौजूद है कि जब हजरत हुसैन बिन मंसूर को सर मक्तल ले जाया गया तो हजरत शेख अबू बकर शिबली भी वहां तशरीफ ले गए और हजरत मंसूर को मुखातिब करते हुए फरमाया, क्या हमने तुम्हें दुनिया वालों से रोका नहीं था? हजरत शेख अबू बकर शिबली के इस कौल की तशरीह करते हुए उलमाए तहकीक ने लिखा है कि शिबली ने इब्ने मंसूर को नसीहत की थी कि वह मगलूबुल हाल है और ऐसे शख्स को मुकम्मल तौर पर खलवत में रहना चाहिए। कहीं ऐसा न हो कि जज्बा मसीह की वजह से उनकी जबान लड़खड़ा जाए और अवाम मार्फत के असरार और रमूज समझने से कासर रहें और फिर बात बदल जाए और लोग नए नए मफहूम तराशने लगें। हजरत जुनैद बगदादी ने भी
میں بھی شروع میں حضرت ابن منصور کو صبر اور خلوت کی تلقین کی تھی، مگر دل کی خلش نے انہیں حجرے کے کسی گوشے میں چین سے بیٹھنے نہیں دیا، یہاں تک کہ مقتل سج گیا اور صلیب ان کے خون سے رنگین ہو گئی۔ امام ابو القاسم عبد الکریم کشیری بھی فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح اللہ کا عقیدہ اہل سنت کے حوالے کے مطابق ہے۔ شیخ اکبر حضرت محی الدین ابن عربی حضرت حسین بن منصور کی بہت تعظیم کیا کرتے تھے۔ سیدنا غوث اعظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی حضرت ابن منصور کو سالک طریقت مانتے تھے، مگر اس کے ساتھ ہی معذور بھی سمجھتے تھے۔ حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں حسین بن منصور کو طریقت میں دشواری پیش آ گئی تھی، ان کے زمانے میں کوئی ایسا نہ تھا کہ ان کا ہاتھ پکڑ لیتا اور سلامتی کے ساتھ اس دشواری سے نکال دیتا۔ میں اپنے اصحاب، مریدوں اور محبت کرنے والوں میں سے ہر اس شخص کا ہاتھ پکڑنے والا ہوں جس کی سواری کو ٹھوکر لگ جائے۔ حضرت غوث اعظم کے قول مبارک کی وضاحت کرتے ہوئے مولانا ظفر احمد عثمانی تحریر کرتے ہیں کہ حضرت جنید بغدادی 297 ہجری میں انتقال فرما چکے تھے اور حضرت حسین بن منصور 309 ہجری میں قتل کیے گئے۔ اگر جنید بغدادی حیات ہوتے تو اپنے شاگرد کی دستگیری ضرور کرتے۔ اسی طرح حضرت شیخ عمر بن عثمان مکی 296 ہجری میں اور حضرت شیخ ابو الحسن 295 ہجری میں دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، اور یہی وہ تینوں بزرگ تھے جن سے حضرت حسین بن منصور نے رجوع کیا تھا۔ مولانا ظفر احمد عثمانی کا خیال ہے کہ اگر یہ مشائخ زندہ ہوتے تو حضرت منصور حلاج کو اس مشکل سے نکال سکتے تھے، مگر عاجز و ناقص عرض کرنا چاہتا ہوں کہ لوح محفوظ پر یہی لکھا جا چکا تھا کہ ابن منصور کے دست و پا قطع کیے جائیں اور پھر انہیں نظر آتش کر کے ان کی داغ دریائے دجلہ میں بہا دی جائے۔ حضرت جنید بغدادی، حضرت عمر بن عثمان مکی اور حضرت شیخ ابو الحسن نوری صاحبان کشف تھے۔ ان تینوں مشائخ پر یہ راز فاش ہو چکا تھا کہ ابن منصور کا یہی مقدر ہے، اس لیے تینوں بزرگوں نے خاموشی اختیار کی۔ مشہور صوفی بزرگ حضرت شیخ فرید الدین عطار اس طرح حضرت حسین بن منصور کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں: وہ اللہ کے راستے میں اللہ کے قتیل، میدان تحقیق کے شیر، بہادر، صف شکن، صدیق، بڑی موجیں مارنے والے، دریا کے غریق، حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ ان کا معاملہ بڑا عجیب ہے، ان کے واقعات کی عجیب شان ہے جو انہی کے ساتھ مخصوص ہے۔ وہ بے انتہا سوز و اشتیاق رکھتے تھے اور سورش فراق کی شدت میں مست و بے قرار تھے۔ وہ عاشق صادق و پاک باز تھے، مشقت اور مجاہدے میں بڑے درجے پر فائز تھے۔ وہ بلند ہمت، عالی منزلت اور شیریں بیان تھے، حقائق و اسرار و معانی میں بہت کامل تھے، باریک بین تھے اور فراست و دانائی میں بے نظیر تھے۔ اول سے آخر تک ان کے معاملات کی بنیاد بلا پر رہی۔ حضرت مولانا جلال الدین رومی بھی حضرت ابن منصور کی ولایت و معرفت کے قائل تھے۔ علامہ شیخ عبد الوہاب شورانی اپنے وقت میں علوم ظاہری و باطنی کے مسلم امام تھے۔ علامہ نے حضرت منصور اللہ کو اولیاء میں شمار کیا اور ان کے عرفانہ اقوال سے اپنی کتاب طبقات کبریٰ کو زینت دی۔ حضرت سید علی حجویری داتا گنج بخش کے نزدیک حضرت حسین بن منصور بڑے قوی حال اور عالی ہمت بزرگ تھے، مگر اس کے ساتھ ہی یہ بھی فرمایا: وہ بحمد اللہ بہت مجھے دل سے عزیز ہے، مگر ان کا طریق مستقیم نہ تھا اور حال بھی مقرر نہ تھا۔ ایسے لوگوں کا کلام تقلید کے قابل نہیں ہوتا کہ وہ مغلوب الحال ہوتے ہیں۔ حضرت شیخ ابو بکر فرماتے ہیں کہ قتل کے بعد میں نے حضرت منصور اللہ کو خواب میں دیکھا، وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا حق تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ حضرت ابن منصور نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے اپنی نوازش سے مجھے قصر صدق سچائی کے محل میں اتارا۔ ان دونوں گروہوں کے ساتھ کیا برتاؤ کیا گیا جو آپ کو اچھا اور برا کہتے تھے؟ حضرت شبلی نے دوسرا سوال کیا، اللہ نے ان دونوں گروہوں پر اپنی رحمت نازل فرمائی۔ حضرت منصور اللہ نے فرمایا ایک گروہ پر اس لیے رحمت نازل کی گئی کہ اس نے میرے حال سے واقف ہو کر مجھ پر مہربانیاں کی، اور دوسرے پر اس لیے کہ وہ مجھ سے واقف ہی نہیں تھے اور صرف اللہ کے واسطے مجھ سے دشمنی رکھتا تھا۔ کسی دوسرے بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ میدان حشر نظروں کے سامنے ہے اور حضرت حسین بن منصور ایک ہاتھ میں جام لیے کھڑے ہیں اور سر جسم سے غائب ہے۔ بزرگ نے اس کی وجہ پوچھی تو فرمایا اللہ تعالیٰ سر قلم شدہ بندوں ہی کو جام عنایت فرماتا ہے۔ اگر زمین سراسر ہوا بن جائے تب بھی صاحبان اقبال اور مقبول لوگوں کے چراغ کو بجھایا نہیں جا سکتا۔